सर गुंडा एक्ट के बारे में बताइए, ये गुंडा एक्ट भी कुछ है? क्या मतलब गुंडा एक्ट तो हम डिस्कस कर चुके हैं, इसके बारे में क्या आप पूछना चाह सर रही ये हैं? गुंडा एक्ट क्या है? देखें गुंडा एक्ट ये भी तो एक हुकूमत की तरफ से देखें ये इसके ऊपर तजवीज़ हमने किया कल गया है। भी हमने एक प्रोग्राम किया। हुकूमत मतलब हाँ, हमने एक कल प्रोग्राम किया है गुंडा एक्ट। असेंबली में ये तजवीज़ किया गया, मैं राइट? आपको बताता हूँ। अच्छा, इसके ऊपर भी थोड़ी सी बहस चल पड़ी है। अब स्पीकर पंजाब असम्बली ने राइट, मैं ये जानना चाह रही थी कि वज़ीर आज़म और स्पीकर असेंबली, वज़ीर आला हाँ, मैं यही कहना चाह रही थी कि वज़ीर आला और पंजाब असेंबली स्पीकर जो है वो गुंडा एक्ट की वजह से आमने सामने आ गए। अच्छा, नहीं, आमने सामने नहीं आए। असल में बात यह है कि महफूज पंजाब का एक एक्ट आ रहा था जिसकी जी। अब थोड़ी शक्ल चेंज करके उन्होंने गुंडा एक्ट कर दिया। अब उसका नाम गुंडा एक्ट है। गुंडा मेरी दानिश में मैं जो देख रहा हूँ और जो सरकारी खबरें आती हैं, जो हैंड आउट होते हैं और जो कोई हमें बिल हमारे हाथ में डॉक्यूमेंट आता है उसके मुताबिक जो पहले जो उसकी तजवीज़ थी, अब उसमें कहा गया था नापसंदीदा अफराद को नज़रबंद किया जा सकेगा, नापसंदीदा अफराद के बैंक बैलेंस बंद कर दिए जाएंगे। ये एक वो चीज़ है महफूज पंजाब का। अब उसके बाद गुंडा एक्ट है। गुंडा एक्ट के ऊपर में एक बड़ी ज़बरदस्त बात है, मैं एक चीज़ वो ये है कि आपके इलाके में, आपके एरिए में, आप जहाँ रहती होंगी, इवन कि अब लाहौर क्या पंजाब पूरे पाकिस्तान में हर इलाके में ऐसे ऐसे करैक्टर रहते हैं जिनका इलाके में रौब बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन लोग उसको अगर लोगों को उनसे इंडिविजुअली किसी से हम पूछें, उनके बारे में राय लें और ये यकीन दहानी कराएं कि हम सिर्फ आपसे बात कर रहे हैं, ये बात आगे यानी वैसे में राय दें, तो वो उनकी बुराई करते हैं। लोगों ने नापसंदीदा करार देते हैं, पसंद नहीं करते। मिसाल के कौन लोग इलाके में जो जुआ कराता है, इलाके में जो मनशियात बेचता है, इलीगल जो एक्टिविटीज इलीगल एक्टिविटी नाजायज़ फरोशी करता है, जिनकी वजह से लोग डिस्टर्ब होते हैं, लोग डिस्टर्ब होते हैं, जगह लेता है, जो ज़्यादा ताकतवर होता है, पावरफुल, कब्जा वो ग्रुप। क्या कब्जे करते हैं लोगों की चीज़ों को हथिया लेते हैं, लोगों को तंग करते हैं। तो ऐसे लोगों को असले की नुमाइश करते हैं कि कोई वैसे नहीं, कोई होता नहीं उनका मसला, लेकिन असला लेके फिरते हैं, लोगों को डराते हैं। और ऐसे बंदे को भी उन्होंने गुंडा कहने के लिए कहा है जो सोशल मीडिया के ऊपर अपना असला दिखाया है। जैसे आजकल देखा नहीं, आए दिन कोई ये बंदा है, मैं नाम नहीं लेता, ये फलाना आदमी है, बड़ा इज़्ज़त वाला बंदा है और 10 बंदे लेके फिरता है और वो चैलेंज भी कर रहा होता है कि मैं उन्होंने इंज कर दूँगा, मैं उसको कर दूँगा। किसी यूट्यूबर को चैलेंज कर रहा होता है, कोई किसी को कर रहा होता है और देखते हैं उसकी हम हमारे डिजिटल मीडिया के लोग उनकी वीडियोस बनाई होती हैं, उनके डेरे की दिखा रहे होते हैं, इतने लोग गनमैन खड़े हैं, बड़ी बड़ी मूछें रख के यूँ करके टेढ़े मेढ़े लोग बैठे हुए हैं। अच्छा, ये कल्चर अब फिर चल पड़ा ना, अब सोशल मीडिया दिखा रहा है, सोशल मीडिया दिखा रहा है। और उनकी मैं अभी एक साहब की देख रहा था वीडियो, कोई एंकर साहब, बहुत बड़ा ज़बरदस्त एंकर है, मुझे पसंद। वो उनसे वो क्वेश्चन कर रहा था, किसी खातून ने उनका नाम लिया, उन्होंने कहा मेरा ये नाम तो नहीं लिया, हम वो तो AI हो सकता है। तो ये इन लोगों को भी इस अगर उस बिल को देखें, ऐसे लोगों को भी गुंडा ही कहा जाएगा, उस बिल को देखें। इसके ऊपर इतराज़ ये हुआ, जो आपका सवाल है स्पीकर पंजाब असम्बली को, क्योंकि वो सियासी आदमी है, पॉलिटिकल आदमी है, जो स्पीकर पंजाब असम्बली हैं, उनको किसी ने ये कहा जी ये ना पॉलिटिकली लोगों को निशाना बनाया जाने, उनको काबू करने के लिए या उनको उनसे अपनी मर्ज़ी का काम लेने के लिए या उन्हीं को टारगेट करने के लिए ये गुंडा एक्ट लाया जा रहा है। तो उन्होंने इसके ऊपर फिर असम्बली में ये बात की। उन्होंने कहा जी मैं इसके अगेंस्ट हूँ, मैं पुलिस को कोई ऐसा इख्तियार नहीं दे दूँगा तो मैं वज़ीर आला के सामने होगा। जबकि मेरा ख़्याल है कि ये गुंडा एक्ट जो गवर्नमेंट ला रही है, ये ऐसे नोटोरियस लोगों के लिए ला रही है जो, जैसे मैं पहले बात, जो इलाके सुने मेरी बात, जो मनशियात बेचता है। हमारे यहाँ पे अब एक और सिस्टम आ गया है। पहले आज से 20 साल पहले पता चलता था कि ये बंदा चर्स बेचता है, इसके पर्चा लोग नफरत करते थे, ये बंदा जुआ कराता है, ये बुक कराता है। अब बड़े फ़ख्र से पता बात हो रही होती है कि यार चाहिए कौन है, ये थे यदि बुक चल दी और वो बंदा आएगा बैठेगा, ओए मलक साहब, वो मलक साहब हो गए हैं, वो चौधरी साहब हो गए हैं, वो हाजी साहब हो गए हैं, वो हाजी साहब कहलाने लग पड़े हैं। हाँ, ऑर्गेनाइज क्राइम करने वाले लोग, और वो हाजी साहब हो गए हैं, कैबा खाना चलाने वाले लोग बाइज्जत हो गए हैं। पैसा कमा लिया ना, इजी था ना तरीका पैसा। लेकिन अब ये जो तमाम के तमाम क्रिमिनल्स हैं जो कि इस तरह की इलीगल एक्टिविटीज़ करते हैं, जिनकी वजह से जो इलाकों में डिस्टर्बेंस होती है, उनको गुंडा एक्ट की मद में लिया जाएगा, उनको गुंडा लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे डर मुझे जो है ना, स्पीकर पंजाब जो हैं
خان صاحب کے ان کے جو خدشات سے مجھے بھی اب دوبارہ تھنک کیا، میں نے خود سوچا ہے کہ وہ جو جن کو یہ گنڈا ایکٹ جن کے لیے لانا چاہ رہے ہیں، ان کی ایکٹیویٹیز، ان کے اعمال نامے تمام تھانوں میں درج ہیں، اور ہر تھانے کے ایس ایچ او کو معلوم ہے کہ اس کے علاقے میں کون بک چلاتا ہے، کون منشیات فروشی کرتا ہے، ایون کہ کون کہاں پہ کس کی سرپرستی میں کیبا خانے چلتے ہیں. ٹھیک ہے، کیبا خانے. اب کیبا خانوں کے اوپر میں نے تھوڑی سی ریسرچ کر رہا ہوں. ایک بڑی خوفناک ایک ہمارے یہاں پہ خرابی آ رہی ہے. ہم ذرا پروگرام سے ہٹ کے چلے جائیں گے، لیکن میں تھوڑا سا بتا رہا ہوں، نیکسٹ میں 1-2 دن میں ہم اس کے اوپر بات کریں گے. کیبا خانوں پہ جو لڑکیاں اکثر پائی جاتی ہیں، وہ زیادہ تر وہ لڑکیاں اغوا کی ہوتی ہیں، اور ان کو ورغلا کے شادی کے جھانسے میں لا کے ان کو اس طرف لے کر گئے ہوتے ہیں. یہ اب وہ دور نہیں ہے جو کسی دور میں بادشاہوں کے لیے ایک مخصوص بازار بنایا گیا تھا، جو ایک ہیرا منڈی، جس کے اوپر ایک ڈاکومنٹری تھا، ایک ویڈیو بھی بڑی پیچھے ایک سیریز پہ نیٹ فلکس پہ بڑی ہٹ رہی ہے. ٹھیک ہے نا، وہ بنایا گیا تھا. اب وہ ایک دور میں جب ضیاء کا دور آیا، ضیاء کے دور میں انہوں نے پابندیاں کچھ ایسی لگائیں جو سیکولر ملکوں میں اس کو پابندی لگائی. ٹھیک ہے، ہمارا اسلامی ملک ہے، پابندیاں لگائیں. پابندیاں لگانے کے بعد کلاشنکوف کلچر ہمارا آ گیا. کیا کہتے ہیں، منشیات میں ہیروئن آ گئی. ٹھیک ہے، چرس کی جگہ وہ فیم کی جگہ ہیروئن نے لے لی، شراب کی جگہ ہیروئن نے لے لی، دوسری دیگر چیزیں آ گئیں. پہلے ہوتی تھی شراب کی ہوتی تھی، اس کے اوپر پابندی لگی. ہم یہ نہیں کہتے شراب میں نہیں نکلتے ہیں، وہ چیزیں وہ آ گئی. اور وہ جو جس کو ہیرا منڈی جو کہا جاتا ہے، جو وہ کون سا بازار کہلاتا ہے، فورٹ روڈ ہے. اب اس کا فورٹ روڈ میں فوڈ اسٹریٹ بن گئی ہوئی ہے، وہ اسی ایریا میں بنی ہے فوڈ اسٹریٹ. اس کو بنا کے نا فوڈ اسٹریٹ کر دیا ہوا. وہ وہاں سے نکل کے پہلے آ گئی اقبال ٹاؤن کے ایک بلاک میں، اب کہیں اور اب پھر جوہر ٹاؤن میں، اب ڈی ایچ اے اور وہاں پہ بیریا اور بڑی بڑی جو سوسائٹیاں ہیں، ان میں وہ لوگ پھیل چکے ہیں، وہ یہاں سے نکل کے آ گئے ہیں. اب ان کی بچے عام جو لوگ ہیں جو شریف لوگ ہیں، ان کے بچوں، ان کی بچیاں ان کے بچوں کے ساتھ انہی کالجز میں، بڑے بڑے کالجز میں پڑھ رہی ہیں. لیکن ان لوگوں کا کاروبار، بزنس پس پردہ اب اور طریقے سے ہو گیا. اس کے اوپر بھی ہم کبھی بات کریں گے. لیکن بات یہ ہے کہ ہنڈا ایکٹ جو ہے یہ لگانے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے. تو بعد میں وہی کر رہا تھا نا، قیبہ خانوں سے ہم ادھر چلے گئے. تو یہ بالکل ہے، لیکن یہ پولیس کے پاس پہلے سے قوانین موجود ہیں. میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ نیا قانون بنانے کی لوڑ ہے نا. جو پہلا قانون ہے آپ اس کو امپلیمنٹ کرائیں نا. اب اس کو امپلیمنٹ کراتے نہیں ہیں. آپ نئے قانون پہ نئے قانون، نئے قانون پہ نئے قانون، یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ پنچایت لانا چاہ رہے ہیں، ہزار دفعہ لے کر آئیں. لوکل گورنمنٹ کا الیکشن تو کرائیں. اب لوگوں کو ایک مجھے سمپل سا ایک بات، آپ مجھے ایک سمپل سی بات کا ایک یہ جو میرا ان سے ارباب اختیار سے سوال ہے کہ ایک گلی ہے، ایک غریب آدمی، اس کی گلی میں پائپ لائن پھٹ گئی ہے اور کیچڑ ہے، سارا گند ہے. وہ ایم این اے کو ڈھونڈے گا، وہ ایم پی اے کو ڈھونڈے گا. ان کو کون وہ صرف الیکشن کے دنوں میں ملتے ہیں. جو کونسلر ہے، جو ان کے علاقے کا جو ناظم ہے، وہ ہر دوسری تیسری یا گلی میں اس کا آفس بھی ہے، وہ اس کا گھر بھی ایکسیس ہے، وہ لے لے گا. اب آپ یہ گنڈا ایکٹ جو پنچایت کے یہ گنڈا ایکٹ لا رہے ہیں. گنڈا ایکٹ میرا ایک پہلے بھی گنڈا ایکٹ آیا تھا جب مشہور ہوا تھا جگہ ٹیکس. ایک جگہ ہوتا تھا، اس کے اوپر ہم کہانی پوری بیان کروں گا. اس نام جگہ گجر اس کا نام تھا. تو اس نے جب پیسے لینا چاہے ایک مد میں تھوڑے سے پیسے، تو اس کا نام جگہ ٹیکس تھا. وہ آج بھی وہ ٹرمینالوجی جگہ ٹیکس کی ہے، اور قانون میں اس میں ہے. ہم قانون میں اس کی ایف آئی آر لاتے، اس کی ایک دفعہ بھی ہے کہ جگہ ٹیکس لفظ استعمال ہوتا ہے، ہماری قانون کی کتابوں میں ہے وہ. تو ہنڈے کی کوئی وہ نہیں ہے، کوئی اس کا مذہب نہیں ہے، نہ اس کی باؤنڈری ہے، نہ اس کی تعلیم ہے. ہر وہ شخص جو انلیگل کام کرے گا وہ گنڈا اس گنڈا ایکٹ کی مد میں آئے گا. وہ جوا کراتا ہے، وہ قبضے کراتا ہے، وہ کسی کے ساتھ فراڈ کرتا ہے، وہ کسی کے پیسے مار لیتا ہے، کسی کی ویڈیو بناتا ہے، وہ سارے اس میں آئیں گے. مجھے اس چیز یہاں تک تو ٹھیک ہے. اگر یہ گنڈا ایکٹ لگا کے آپ نے اپنے سیاسی مخالفین کو اٹھانا ہے،
پھر یہ غلط ہے.